अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम सवाले के साथ मैं हूं मारिया मेमन। आज की टॉप स्टोरीज है इंतखाबात, अदालती अहकामात और हुकूमती सिफारिशात। आज लगता है कि सुप्रीम कोर्ट और उसके मद्दे मुकाबल पार्लियामेंट है। ये मामला किस तरफ जा रहा है, जो भी तनाव है वो बढ़ता जा रहा है। प्रोग्राम के पहले से इस पर बात करेंगे। उसके बाद सियासी इस्तेकाम का फॉर्मूला क्या होगा। बंद गली में सारा निजाम फंस तो चुका है, लेकिन क्या इसको आगे नहीं बढ़ना, आगे बढ़ के निकालना नहीं है, उसका फॉर्मूला क्या होगा, ये जरा कोशिश करेंगे जानने की प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में। आखिर में बात अब इद्दत तक आ चुकी है। 35 साल से लोगों की जाती जिंदगी, लोगों के मजहबी अकायद, उनकी शादी के मामलात के हवाले से हमेशा कॉन्ट्रोवर्सीज क्रिएट की जाती रही हैं और इस वक्त कुछ ऐसा ही हो रहा है पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के सरबराह इमरान खान साहब के साथ भी। प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में इस पर भी बात करेंगे, लेकिन जी आगाज करते हैं। आज के दिन दो बड़ी अहम खबरें हमारे सामने आई। सबसे पहले तो पंजाब के आम इंतखाबात का मामला था। इस पे सुप्रीम कोर्ट ने नोटिस जारी कर लिए हैं और जो अपने नोटिस के हवाले से जो टोन है, जो जबान है, उससे लग रहा है कि सुप्रीम कोर्ट हर हाल में अपना जो ऑर्डर है करवाने जा रही है। कहा क्या गया है इसके अंदर, जो आज नोटिस जारी किए गए, कहा गया कि बादिल नजर में वफाकी हुकूमत की जानिब से सुप्रीम कोर्ट का हुक्म ना मानना नाफरमानी है। बादिल नजर में ऐसी नाफरमानी के नताइज पहले से तयशुदा और इल्म में होते हैं। ये बड़ी सख्त लाइन है कि आपको पहले से मालूम है कि अगर नाफरमानी की जाए तो फिर होता क्या है, इसकी माजी में प्रेसिडेंस मौजूद है। हर वो शख्स जो अदालत के हुक्म की नाफरमानी करता है और उकसाता है, वो जवाबदेह भी है और जिम्मेदार भी है। इस नाफरमानी की वजह से आइन के मुताबिक इलेक्शन का वक्त पर इनेकाद ना होने से खतरा लाहक हो सकता है। इलेक्शन के इनेकाद के लिए फंड्स के इजरा पर तवज्जो देना तौहीन अदालत के मामले पर तवज्जो देने से ज्यादा अहम है। रजिस्ट्रार सुप्रीम कोर्ट का अटॉर्नी जनरल, गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन को मरासला जारी। अदालती हुक्म के मुताबिक इंतखाबात के लिए फंड्स मुहैया नहीं किए गए। गवर्नर स्टेट बैंक और हुक्काम को अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान और सेक्रेटरी खजाना को 14 अप्रैल को चेंबर में तलब कर लिया जाता है। सबसे पहले तो सुप्रीम कोर्ट अपना फैसला जो है इसको इंप्लीमेंट कराने के लिए बहुत ज्यादा इस वक्त सीरियस दिखाई देती है। अच्छा जी, अभी चलता क्या रहा है इस दौरान पूरी सूरत हाल है हुकूमत की जानिब से, और जो मुख्तलिफ वुज़रा सामने फ्रंट फुट पे आके ना सिर्फ अदालत को अटैक कर रहे हैं, ना उनकी सिर्फ फैमिलीज और उनके कंडक्ट को अटैक कर रहे हैं, बल्कि साथ साथ एक बाकायदा कैंपेन चलाई जा रही है आला अदलिया के खिलाफ। इलेक्शन के वक्त पे होने में सबसे बड़ा जो इशू है वो पैसों का है। ये कहते हैं हुकूमती कैंप, पैसे हमने नहीं देने। देखिए जरा कौन कौन आकर बता रहा है कि पैसे नहीं है इसलिए इलेक्शन नहीं हो सकता। मुल्क के मुआशी और दाखिली हालात इस बात के मुतकाजी हैं कि फौरी इलेक्शन का इनकाद मुल्क के कौमी मुफाद में नहीं है। ये ऐवान मुल्क में सियासी और माशी इस्तेहकाम के लिए मुल्क भर में एक ही वक्त पर आम इंतखाबात के इनकाद को ही तमाम मसाइल का हल समझता है। हमारी एक राय है कि इलेक्शन इस वक्त मुल्क को जो मुआशी तौर पे जो चैलेंजेस दरपेश हैं उनका वो हल नहीं है। फेडरल गवर्नमेंट अपनी मुद्दत पूरी करेगी जो कि 12 अगस्त 2023। इलेक्शन बैक वक्त होने, मुझे तो ये समझ नहीं आ रही कि जो इलेक्शन का शोर डाल रहे हैं तरीके इंसाफ वाले, मुझे तो कई कैंपेन करते नजर नहीं आते। जी इस वक्त ये साफ साफ कह दिया गया है कि सुप्रीम कोर्ट के फैसले पे इंप्लीमेंटेशन नहीं हो सकती। बहरहाल अब देखते हैं कि जब ये केस सुना जाएगा, मजीद आगे नोटिस जारी होंगे तो मामला कहां पर जाता है। इसके अलावा जो एक और डेवलपमेंट हुई है आज, वो ये है कि सुप्रीम कोर्ट रूल्स एंड प्रोसीजर बिल के खिलाफ आईनी दरखास्तें समाअत के लिए मुकर्रर कर दी गई हैं। अब चीफ जस्टिस साहब की सरबराही में ये 8 रुकनी बेंच है, लार्जर बेंच है, जो कल 11:30 बजे समाअत करेगा। इस बेंच पे कौन कौन शामिल है जी? एक तो चीफ जस्टिस साहब इसकी सरबराही करेंगे, फिर जस्टिस एजाजुल एहसन, जस्टिस मुनीब अख्तर, जस्टिस शाहिद वहीद, जस्टिस मज़ाहिर अली नकवी, जस्टिस मोहम्मद अली मजर, जस्टिस आयशा मलिक और जस्टिस सैयद हसन अजहर रिजवी बेंच के अंदर शामिल हैं। जो इस पे एक तनकीद की जा रही है वो ये है कि क्या उन जज साहिबान को जो कि इससे पहले इलेक्शन के इल्तवा के केस के अंदर डिसेंटिंग नोट दे सके हैं और उनका जरा नुक्ता नजर मुख्तलिफ है, वो दूसरे कैंप के हैं, उनमें से किसी को शामिल कर लेते तो मुनासिब ना होता। क्या इस पूरे वाकये के बाद, इस पूरे बेंच की तश्कील के बाद ये आसान है प्रेडिक्ट करना कि फैसला सामने क्या आएगा? क्योंकि अब सुप्रीम कोर्ट में ट्रेंड है कि आप जब बेंच के हवाले से पता चल जाए तो फिर फैसला भी प्रिडिक्टेबल हो जाता है। ये इसमें से एतराजात हैं जिसको हम एड्रेस करेंगे। ये एक अहम सवाल है। फिर दूसरी बात यह है कि क्या एक ऐसे कानून को जो भी बना तो है लेकिन इंप्लीमेंट नहीं हुआ, उसको ओवरटर्न कर सकती है सुप्रीम कोर्ट? तो इसकी एक मिसाल मौजूद है जी माजी के अंदर।
हस्बा बिल था जो कि दिसंबर 2006 के अंदर इसको सुप्रीम कोर्ट ने ब्लॉक किया था और उन्होंने कहा था कि जो खैबर पख्तूनख्वा की हुकूमत है ये इस बिल के ऊपर अब अमल दरामद नहीं करेगी और उसमें जो एक प्रेसिडेंशियल रेफरेंस था उसमें स्टे ऑर्डर दे दिया था कोर्ट ने। और इस वक्त अगर आपको बताएं कि ये बिल था कि बड़ा खतरनाक बिल था, इन रेट्रोस्पेक्ट इन हाइंडसाइट बिल्कुल एक मुनासिब फैसला था कोर्ट की जानिब से। वो ये था कि उस वक्त जो हुकूमत थी वो एक मॉरल पुलिसिंग फोर्स बनाना चाहती थी, एक मोतसिब मुकर्रर करना चाहती थी और मुशावरती काउंसिल में उसने हस्बा पुलिस मुकर्रर करनी थी और इस मुजवजा कानून का ये जो सारा था ये हिस्सा था। सो उस वक्त इस फैसले को कोर्ट ने ब्लॉक किया था। बहरहाल इससे जुड़े और बहुत सारे सवालात हैं। हमारे साथ एतजाज एहसन साहब मौजूद है। बहुत शुक्रिया एतजाज साहब हमें ज्वाइन करने के लिए। सर पॉइंट टू पॉइंट चलते हैं। सबसे पहले जो ये लार्जर बेंच बना है इस पे एतराज है एतजाज साहब। ऑब्वियसली ये चीफ जस्टिस साहब का इस्तेकाक है, लेकिन क्या जो सबसे बड़ा एतराज है वो ये है कि सारे सिमिलर लाइक माइंडेड लोगों का ये बेंच है और चूंकि सुप्रीम कोर्ट के अंदर एक दरार है, ऐसे में इस बेंच के बनाने से क्या मतलब लिया जाए, क्या इंटरप्रिटेशन ली जाए? नहीं, इससे बनाने में इंटरप्रिटेशन लेने के अलावा आप फर्ज करें कि 3 जज, अब ये तो एक वाज़ेह बात हो गई ना कि 2 ग्रुप्स में जजेस हैं, 2 ग्रुप्स के हैं और ये ग्रुप्स आइडेंटिफाई किए शहबाज शरीफ ने जब प्राइम मिनिस्टर ने ये इस्तदा की एक प्रेस कॉन्फ्रेंस में चीफ जस्टिस से कि हमारे केस उन जजेस के सामने ना लगाया जाए जो कि हमारे खिलाफ। अब जब प्राइम मिनिस्टर खुद ही कह रहा है कि 2 किस्म के जजेस हैं, कुछ उनके खिलाफ हैं, कुछ उनके हक में हैं और इनमें ये एक दरार पड़ी हुई है, एक फिशर है, एक आपस में हमआहंगी नहीं है, तो फिर वो एक्चुअली तो दुरुस्त बात उसने की है। अब ये तो है, लेकिन अब फर्ज करो कि 3 जज ग्रुप बी के रख लेते और ये इन 8 में 5 जज ग्रुप ए के रहते। अब मिक्स ही करना है। अब या तो मिक्स करें तो वो दूसरी साइड ये कह के जी सारे 5 हमारे माइंड के बिठाए और 3 दूसरों की माइंड के बिठाए, दूसरों के हम नवा बिठाए। तो ये बदकिस्मती है सुप्रीम कोर्ट में कि इतनी शार्प स्प्लिट हो गई है कि अगर ये 5 और 3 बिठा दें किसी तरह भी, चीफ जस्टिस फराख दिली करें, 5 उनके बिठा दें, 3 अपने बिठा दें, या 5 अपने बिठाएं, 3 उनके बिठाएं, तो उस जो है बेंच पे सिर्फ मैं आपको बताऊं इतनी बुरी हालत हुई है सुप्रीम कोर्ट की कि सिर्फ बहस मबाहिसा ही नहीं होगा आपस में, वकीलों से ज्यादा जजेस आपस में बहस कर रहे होंगे, ऊंची बहस कर रहे हो, नहीं आप तुम नहीं समझते, मैं बता रहा हूँ जो वो है, और कि झींगा मुश्ती तक भी पहुंच सकते हैं। तो इट इज सेफ ओनली कि एक ही माइंड के जजेस को विजिबली रखा जाए ताकि प्रोसीडिंग्स तो डिग्निफाइड थी। सर डिग्निफाइड प्रोसीडिंग्स तो हो जाएंगी सर, लेकिन फिर इन द लॉन्गर रन फिर ये प्रैक्टिस है कैसी? क्योंकि फिर तो एक तरीकेकार ये होगा कि चूंकि एक एतराज ये भी है कि भाई चूंकि ये केस ही, ये रूल ही चीफ जस्टिस साहब के इख्तियारात से मुताल्लिक है, जो कर्टेल करने के लिए या उनको रेगुलेट करने के लिए मैं इस्तेमाल कर लूं लफ्ज, तो चीफ जस्टिस साहब सुन नहीं सकते खुद, ये एक एतराज भी है, उनको हिस्सा नहीं होना चाहिए इसका। हाँ, अगर वो छोड़ जाते हैं तब भी 7 जजेस का बेंच रह जाता है, बेशक रिक्रूज कर जाए, उससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा इस बेंच पे। ही इज द ओनली वन हू विल बी आस्क्ड टू रिक्यूज, कि आपको फर्क पड़ता है। फर्क फैज ईसा को भी पड़ेगा, क्योंकि ये जो कदगने डाल रहे हैं और जंजीरें डाल रहे हैं चीफ जस्टिस के पैरों में, ये उमर बंदयाल तो और 3 महीने 4 महीने है, उसके बाद फैज ईसा के तो 2.25 साल है, तो उससे ये तो कदगने, ये तो बड़े मजे से शरीफ खानदान बड़ी खुशी से उमर बंदयाल के टखनों में जंजीरें डाल रहा है, जबकि उनको पता है, ज्यादा इत्मीनान है कि ये जंजीरें
ڈالی جا رہی ہیں فیض عیسیٰ کے معاونت سے، یہ اصل میں فیض عیسیٰ کے کو ریسٹین کریں گے who is more of a assertive judge than عمر بندیال۔ لیکن اعتزاز صاحب، یہ جو پورے ریگولیٹ اختیارات کو کرنے کی بحث یہ تو ہمیشہ سے چل رہی ہے، بٹ ٹائمنگ اس کی کوشچنیبل ہے۔ اگین جس وقت اور جس طریقے سے بل پاس کیا جا رہا ہے وہ کوشچنیبل ہے، اس کو ڈیفینیٹلی اس پہ بہتر ڈیبیٹ ہونی چاہیے تھی، اور ٹائمنگ میں ایسا لگ رہا ہے جیسے آپ ایمبوش کر رہے ہیں، آپ چڑھائی کر رہے ہیں۔ لیکن جو اس کے کور نقطے ہیں سر، جس میں ریگولیٹ کرنا تھا ان تمام اختیارات کو، اس پہ تو تمام لائر باڈیز کی طرف سے بھی سفارشات آتی رہی ہیں، خود عدلیہ کے اندر سے بھی، جو وکلا ہیں ان کے اندر سے بھی ایک سجیشن تھی کہ اس پروسیجر کو بہتر کیا جا سکتا ہے، تو وہ قدغن کیسے سر؟ یہ تو ایک سیلف ریگولیشن ہے، سیلف اکاؤنٹیبلٹی ہے۔ نہیں، یہ فار انسٹنس اپیل کی پروویژن ہونی بڑی لازمی ہے، اور سوال یہ پیدا ہوتا ہے کہ کیا اپیل کی پروویژن آپ سمپل میجورٹی سے لا سکتے ہیں کہ نہیں؟ ایک لا کو نہ بنائے نا، وہ تو آئے گا تھرو کانسٹیٹیوشنل امینڈمنٹ، لیکن اگر ایک وکیل کو، ایک پارٹی کو، ایک پٹیشنر کو یہ آپ نے حق دینا ہے کہ اگر وہ ریویو پٹیشن کرے تو نیا وکیل کر لے، پہلے سے وہ تنگ ہے، لیکن ابھی یہ لا ہے کہ وہ پہلے ہی وکیل کو کرنا اس کے لیے لازم ہے، تو وہ تنگ ہے، اور پہلے کو وہ وجہ باعث سمجھتا ہے کہ اس کے باعث مجھے شکست ہوئی ہے، تو وہ ریویو کے فائل کرتے ہوئے وکیل تبدیل کر لے، یہ لا پاس ہو جائے گا، جس نیڈ 2/3 میجورٹی، یہ آرٹیکل 191 کے تحت پاس ہو جائے گا۔ صحیح۔ بٹ ایسے جو شکے ہیں which need a 2/3 majority, you just can't pass them with simple majority. تو سر پھر کیسا یہ امپریشن، اب تھوڑا آپٹکس پہ آ جائے نا سر، پارلیمنٹ کے اندر ایک نامکمل پارلیمنٹ ہے، یہ بات بالکل درست ہے، وہاں سے قرارداد آتی ہے، اب قرارداد لیگلی بائنڈنگ تو نہیں ہے، جواباً ایک جو لا ہے اس کو سپریم کورٹ ٹیک اپ کرتی ہے، اور آبویسلی اس کے اوپر دیکھتے ہیں جو بھی پروسیجر ہوگی، یہ آپ کو محاذرائی مزید بڑھتی دکھائی دے رہی ہے، اور پھر اس کا انجام کیا ہوگا؟ مطلب nobody is ready to sort it out، اب تو یہ لگ رہا اگلے آنے والے دنوں میں طبلے جنگ ہے۔ انجام یہ ہوگا کہ جی جو فرسٹ مارچ کا آرڈر ہے 3/2 میجورٹی آف 3/2، وہ 5 ممبر بینچ پہ، وہ that has to be implemented, that is the order of the court۔ اب وہ 9 ججز سے کس طرح 5 رہ گئے، وہ بڑی سمپل سی بات ہے، 9 ججز کا بینچ بنایا چیف جسٹس نے، ہائیبریڈ بینچ تھا، اس میں 2 نکالو تو ادھر میجورٹی ہوتی ہے، 2 اور نکالو تو ادھر میجورٹی ہو جاتی ہے، اتنا ہائیبریڈ اور اچھا بینچ تھا، اور اس سے آپ نے فورس کیا پہلے 2 اعجاز الاحسن کو اور نقوی کو ٹو ریکیوز themselves، وہ ریکیوز ہو گئے، تو پیچھے رہ گئے 7، اب 7 میں سے میجورٹی تھی، لیٹس کال اٹ دی نان چیف جسٹس مائنورٹی، 7 رہ گئے، بٹ ان 7 میں سے جو 2 تھے ان کو کسی نے نہیں کہا کہ آپ بینچ سے اتر جائیں، کسی نے نہیں کہا، ایک نے یہ لکھا کہ آئی ریکیوز مائی سیلف فرام دی بینچ، بٹ اگر چیف جسٹس چاہیں تو مجھے بلا لیں، اور دوسرے نے لکھا آئی ایگری ود یا آل لو، تو یہ دونوں نے ریکیوز کر دیا۔ آفٹر دے ہیڈ ریکیوز، چیف جسٹس تھاٹ اٹ وائز انف ناٹ ٹو کال دیم بیک، تو 5 جج رہ گئے، اور 7 میں سے 2 نکل گئے، تو 5 رہ گئے، 5 نے فیصلہ کیا بائی اے میجورٹی آف 3، ایون 1 جج order of the Supreme Court, 2 judges order is an order of the Supreme Court, 3 judges order is an order of the Supreme Court. تو انہوں نے جو 5 رہ گئے، 5 میں سے کلیئرلی بائی اے میجورٹی آف 3 to 2 یہ فیصلہ ہو گیا on the 1st of March. In fact, the first line of that order, which was an order of the court, which was read out by the Chief Justice in open court, with 5 judges sitting, 2 on his right and 2 on his left, was that we, by a majority of 3 to 2,
ऑर्डर है जी। और फिर सर उसके ऊपर साइन भी किए, उस पर कोई एग्रीमेंट, उस पर कोई डिसएग्रीमेंट भी वाजे तौर पे पब्लिकली नहीं हुआ। थोड़ा सा मुझे आगे बढ़ने सर, भी 3-2 का फैसला एटलीस्ट सुप्रीम कोर्ट इस पे बात पे कायम है कि 3-2 का फैसला है। चीफ जस्टिस साहब, इलेक्शन कमीशन और बाकी सारे जो इदारे हैं उस हवाले से उन्होंने स्केड्यूल अनाउंस किया, ये बाद में एम्बिग्विटी आई। अभी सूरत हाल ये कि नोटिस कर दिए हैं अपने इस फैसले के हवाले से। अब किस किस को बुलाया है? अटॉर्नी जनरल, गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन, इनको कहा जी कि आके बताएं क्यों फंड्स नहीं मिल रहे, क्यों ये इस पे अमल दरामद नहीं हो रहा। तो अब आगे होगा क्या? पहले मरहले में इन्हें बुलाएंगे, वो तो आके यही कहेंगे ना हमें वफाकी हुकूमत हम पैसे नहीं दे सकते, फिर क्या होगा सर उसके बाद? फिर इनको भी, और कुछ लोगों ने तो डायरेक्टली कहा है ना, जिस तरह नवाज शरीफ ने कहा है को नवाज शरीफ को शायद इस वक्त ना बुलाए, और नवाज शरीफ ने कहा है जो कि एको किया है शहबाज शरीफ ने अपनी तकरीर में कि जब हम बेंच को ही नहीं मानते तो उसका ऑर्डर किस तरह मान सकते हैं। तो ये तो डायरेक्ट कंटेम्प्ट है ना, दिस इज डिफायंस ऑफ द कोर्ट, दिस इज नॉट छोटी सी कंटेम्प्ट के जी और बात ज्यादती कर दी, कोई बात में स्कैंडलाइज कर दिया कोर्ट को, या कोर्ट को कह दिया कि कोर्ट अच्छा नहीं है, ये बहुत बुरा बेंच है। ये वो तो डायरेक्ट डिफायंस इन द फेस ऑफ द कोर्ट है कि जी तुम जो फैसला अदा करते हो हम उसको मानते ही नहीं, ना तुम्हें मानते हैं ना उस फैसले को मानते हैं। तो ये जो चीज है ये तो बहुत, दिस इज अ स्टेट वॉक टू द प्रिजन टिल द राइजिंग ऑफ द कोर्ट। तो सर अदालत ने फिलहाल चेंबर के अंदर बुलाया है और इन लोगों को बुलाया, गवर्नर स्टेट बैंक, सेक्रेटरी इलेक्शन कमीशन और रजिस्ट्रार को। सो आप समझते हैं कि अभी भी एक वे आउट दिया जा रहा है, उसके बाद फिर इसके क्या जबान ज्यादा सख्त हो सकती है, जो स्ट्रिक्ट एक्शन उसके बाद थोड़ा सा हम देखेंगे? पहले मौके पे जरा कहा है कि आकर हमें बताइए प्राइवेटली क्यों नहीं ऐसा हो रहा। बिल्कुल दुरुस्त कह रही हो, अगर वो ये एक मौका दे दिया है, वो मौका देना नहीं चाहिए चीफ जस्टिस को इनको, क्योंकि ये बड़े फ्लीट फुटेड और दूसरी साइड जो है वो अजब मतलब है गलत बयानी करने वाले हैं कि उसको अंगेज किया, खान को अंगेज करते रहे कि तू डिजॉल्व तो कर दोनों असेंबलीज, अगर तू इलेक्शन चाहता है तो तू डिजॉल्व तो कर, तू डिजॉल्व कर देगा, हम अगले दिन नेशनल असेंबली डिजॉल्व कर देंगे, पब्लिकली कहा होगा। और जब उसने डिजॉल्व कर दिया तो ये भाग गए अपने। तो दे आर नॉट टू बी रिलाइड अपॉन द शरीफ एंड द नून आर मोस्ट अनरिलायबल। तो इसलिए आपने जो सवाल किया है वो अभी उन्होंने लाइट वेट्स को बुलाया, इंटरमीडिएरीज को बुलाया, बट अल्टीमेटली द बक विल स्टॉप एट द प्राइम मिनिस्टर। सही, बहुत शुक्रिया। इत्तेजाज हसन साहब हमारे साथ थे प्रोग्राम में। हम एक ब्रेक की तरफ जाएंगे, ब्रेक से वापस आएंगे। मुशाहिद हुसैन सईद साहब हमारे साथ मौजूद होंगे। वे फॉरवर्ड है क्या, और क्या कोई जगह कोई स्टेक होल्डर ऐसा है जो इस बंद गली से पूरे निजाम को उस वक्त निकाल सके? ब्रेक के बाद पे बात करेंगे, हमारे साथ रहेंगे जी। इस वक्त आप जो सूरत हाल देख रहे हैं मुल्क के अंदर, पार्लियामेंट वर्सेस सुप्रीम कोर्ट, कोई भी पीछे हटने को तैयार नहीं है। क्या सबको वापस चेस बोर्ड पे जाना होगा और अपने अपने तौर पे सोचना होगा कि इस डेडलॉक से मुल्क को कैसे बाहर निकालना है? क्या वाकई इस डेडलॉक से निकलने की इस वक्त कोई रास्ता है भी, या बिल्कुल जो सिस्टम फ्री फॉल में है ऐसे ही चलेगा और उसमें से कोई गुंजाइश निकलेगी? प्रोग्राम के सिलसिले में बात करेंगे, लेकिन उससे पहले बातचीत ही आगे का रास्ता है। ये समझते सब है, इस पे सियासी बयान देते सब है, लेकिन अमल नहीं करना। कौन कौन चाहता है कि इस मुल्क के अंदर गुफ्तगू हो और आगे रास्ता निकले, ये आपको हम सुनवाते हैं। हम सबको आजकल के हालात में जब हम देख रहे हैं अपने मुल्क के हालात को, जो बहुत जरूरी है कि हम एक कुर्बानी के जज्बे के साथ आगे चलें, सब इकट्ठे होकर चलें, हम आपस में जो एक दूसरे के साथ ये इख्तलाफात हैं इनको दूर करें। मुल्क को अगर इस दलदल से निकालना है तो फ्री एंड फेयर इलेक्शन के अलावा दूसरा कोई रास्ता नहीं। उस एंड पे पहुंचने के लिए जो हमारे साथ बात करना चाहता है हम करेंगे इलेक्शंस के लिए। आई बिलीव, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी बिलीव, वी कैन नॉट go in for a chaos situation. We can request the Prime Minister for a dialogue with the opposition, one day election, 6 months, 2 months, 1 year, whatever the case will be, it's in a dialogue. हमें फिर सब आपस में बैठ और उनके साथ भी बैठना पड़ेगा जिनका शक्ल हमें पसंद है। अगर
یہ بیٹھ کے بات کریں, سیاستدانوں والی بات کریں, تو یہ معاملہ جو ہے یہ سلجھ سکتا ہے. پروگرام کے سلسلے میں ہمارے ساتھ سینٹر مشاہد حسین سید صاحب موجود ہیں. بہت شکریہ سر ہمیں جوائن کرنے کے لیے. یہ سب کو پتا ہے, مطلب ماشاءاللہ کتنے ان کے سیاسی کریئر کتنی دہائیوں پہ ہیں. جب ہم ان کو کہتے بیٹھ کے بات کریں تو ایکچولی ہم بے وقوف لگ رہے ہوتے ہیں کہ بھائی ان کو پتا ہے یہ بات جو ہم ان کو بتانا چاہ رہے ہیں, لیکن کر نہیں پا رہے. رکاوٹ کیا, پرابلم کیا ہے؟ پچھلے دنوں میں نے ایک لفظ استعمال کیا تھا کہ پولیٹیکل ٹرائبلزم, کہ ہم قبائلی سوچ آلموسٹ آ گئی ہے کہ ایک دوسرے کو نیچا دکھانا ہے یا ایگو کرنا ہے. لیکن میں سمجھتا ہوں کہ ایک راستہ نکلنا پڑے گا, کیونکہ اس قسم کا جو ڈیڈ لاک ہے اور جو تعطل ہے, اور پورا 2022 ہم نے ضائع کیا یہی لڑائی میں, اور پہلا کوارٹر اس سال کا ہم نے یہی ضائع کیا. اور اب جو آپ نے سپریم کورٹ کا بھی ذکر کیا, وہ ایشو نہیں ہے, مین ایشو سیاسی ہے, اور جو لیگل ایشو ہے یا ایون معیشت کی خرابی ہے, وہ اس کا تعلق جڑ اس کی یہ سیاست ہے. تو میں تو بڑا کلیئرلی پارلیمنٹ میں بھی کہا ہے, اور یہ کوئی راکٹ سائنس نہیں جو آپ کہا, میں ریپیٹ کر رہا ہوں, ایٹ لیسٹ 3 ایشوز پر 3 اصول ہم پہلے کلیئر کر دیں. نمبر 1, پارلیمنٹ کی جو ہے پاسداری کریں, مقدم ہے, مقدس ہے اس کو. دوسرا ہے آئین کی پاسداری, اور سارے فیصلے پارلیمنٹ میں. اور تیسرا یہ ہے کہ جو لڑائی ہے اداروں کے ساتھ کوئی بھی کو ہے, یہ انوینیبل ہے. تو آپ ٹیبل پر بیٹھیں, اسپیکر کو نیشنل اسمبلی کو چاہیے کہ اسد کیسر کو بلائیں کہ جی آپ کے جتنے لوگوں نے استعفے دیے ہیں وہ واپس آئیں, دے شوڈ بی اگین پارٹ آف دا نیشنل اسمبلی, اور ڈائلاگ ساتھ شروع کر دیں بٹوین دا سیکرٹری جنرل پی ڈی ایم ہمارے ہیں شاہد خاقان عباسی صاحب, اور سیکرٹری جنرل پی ٹی آئی اسد عمر صاحب, اور رولز آف دا گیم بنائیں کہ الیکشن کب کرانے ہیں اور کن قوانین کے تحت کرانی ہے, اور قوانین میں اگر ترمیم ہونی ہے تو وہ بھی کروا دیں, تو ایک راستہ نکل آئے گا. یہ پہل کون کرے گا؟ پہلے حکومت کو کرنی چاہیے. اور اس کی گارنٹرز کون ہوں گے؟ کیونکہ یہ اس وقت ملک میں کس کے پاس اتنی جسے کہیں کہ لیوریج ہے یا ایجنسی ہے کہ اس طرح کے ڈائیلاگ کی بعد جو شرائط ہوں گی ان کو امپلیمنٹ بھی کرایا جائے, اور وہ جو ہم پورے ایکشنیبل سٹیپس ہوں گے ان کے اوپر عمل بھی کیا جائے. میرے خیال میں اگر جو سیاسی سٹیک ہولڈرز ہیں, چاہے حزب اقتدار ہے یا حزب اختلاف ہے, اگر ان کو سارا سٹیک مل جائے گا کہ اس پروسیس میں سب شامل ہیں, تو پھر ہمیں ضرورت نہیں ہے کسی گارنٹرز کی, کیونکہ وہ گارنٹرز جو ہیں وہ پھر نان پولیٹیکل گارنٹرز ہوں گے. اور میرے خیال میں اگر سیاسی قیادت اس وقت اپنے مستقبل کے فیصلے خود نہیں کر سکتی, تو پھر ہم قائد کہنے کے قابل نہیں ہیں. کیپیسٹی ہے, کیپیسٹی ہے آپ کو لگا 1.25 سال کے اندر کہ یہ اپنے فیصلے خود کیے جا رہے ہیں؟ پی ڈی ایم اپنے فیصلے خود کر رہی ہے, شہباز صاحب اپنے فیصلے خود کر رہے ہیں. مجھے یہ افسوس ہوا, چاہے پی ٹی آئی والے کہتے ہیں ان کے دور میں فیصلے کوئی فوج کرتی تھی یا ISI کرتی تھی, اور دے پاس آن دا بک. میں کہتا ہوں کہ اگر آپ الیکٹڈ ہیں, پاکستان کی تاریخ کا سب سے مشکل اور سب سے بڑا قومی سلامتی کا فیصلہ کیا تھا؟ ایٹم بم بنانا. وہ ایک سیاسی لیڈر ذوالفقار علی بھٹو نے بنایا, اور ایک سیاسی لیڈر میاں نواز شریف نے مکمل کیا. کوئی دباؤ نہیں تھا اسٹیبلشمنٹ کا یا کسی کا کہ آپ یہ کرو یا وہ کرو. اگر ہمارے میں ہمت ہو, حوصلہ ہو, اور جیسے آپ کہتے ہیں کیپیسٹی ہو, تو فیصلے کر سکتے ہیں. دیکھیں جی ابھی پچھلے سال کیا ہوا, فاٹف پر 14 قوانین پر آپ نے لیجسلیشن کی, جنرل باجوہ کی ایکسٹینشن پر آپ نے اتفاق رائے سے ان کو پاس کیا. ابھی بھی عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں, سب کہتے ہیں کہ IMF جانا بڑا ضروری ہے. ابھی جنرل عاصم کی اپوائنٹمنٹ ہوئی, سب نے کہا بڑا اچھا ہوا ہے, اتفاق رائے ہو گیا. تو جب مصلحت ہوتی ہے, نظریہ ضرورت ہوتا ہے, تو بڑی جلدی اتفاق رائے ہو جاتا ہے. تو وائی ناٹ آن دس ایشو جو پاکستان کے مستقبل کا ہے, جس میں عوام چاہتے ہیں راستہ نکلے, کیونکہ اتنی مایوسی ہے اس وقت, لوگ تنگ آئے ہوئے ہیں اس سیاسی چکلش سے. ایک خانہ جنگی جو ہے, سیاسی خانہ جنگی میں کہتا ہوں. لیکن یہ جو آپ بات کر رہے ہیں نا کہ جو سارے آپ نے ایونٹس گنوائے جہاں پہ بڑی افہام و تفہیم تھا, ادھر ایک اور بھی تھا چکر, وہ تھا سیم پیج کا. تو ابھی جو ہے وہ سیم پیج اصل میں پھٹا ہوا ہے. اس ایشو کے اوپر بڑی کلیئر ڈیوائیڈ ہے. کیا اس وقت عمران خان صاحب کو جو کرش کرنے کی ایک خواہش ہے, یہ پاسبل بھی ہے؟ کیونکہ 1.25 سال سے تو وٹ ایور از بینگ ٹرائیڈ از ناٹ اسٹکنگ ٹو ہم. اب بات اگر عدت پہ آ گئی ہے تو پھر صلح کر لے, میرا خیال ہے اس کے بعد. بات یہ ہے کہ ہماری تاریخ میں دیکھ لیں, اس وقت کوئی شخص, کوئی سیاسی جماعت, کوئی حکومت, کوئی ادارہ اتنا مضبوط نہیں کہ اپنے مخالفین کو کرش کر سکے. ہم نے کوشش کی ذوالفقار علی بھٹو کو کرش کرنے کی,
آپ فیل ہوئے. ہم نے کوشش کی میاں نواز شریف صاحب کو کرش کرنے کی, آپ فیل ہوئے. سیاسی قوت کو سیاسی طریقے سے مار سکتے ہیں. اگر آپ نے عمران خان کو مارنا ہے یا کرش کرنا ہے تو وہ الیکشن میں بیلٹ باکس کے ذریعے ہو سکتا ہے, ناٹ تھرو ڈنڈا, ناٹ تھرو ایڈمنسٹریٹو ڈکٹاٹ. اٹ ول ناٹ ورک. اور اس کا پھر نتیجہ وہی ہوگا جو ماضی میں ہوا. کیا ہوا؟ ضیاء الحق نے 11 سال حکومت, دا ڈے ہی ڈائڈ دے اناؤنس فری الیکشنز, اینڈ کون آیا؟ پیپلز پارٹی واپس آ گئی. جس کو پھانسی دی تھی اس کی بیٹی آ گئی. تو یہ اگر ہم سب, میں تو کہتا ہوں ماریہ صاحبہ, ہم نئی غلطیاں کریں, پرانی غلطیاں نہ دہرائیں. غلطیاں کرنی ہیں وہ تو ضرور کرنی ہے, تو آپ نئی غلطیاں کریں, بیکاز جو پرانی غلطیاں کریں گے اس کے نتائج یہی ہوں گے. اور یہ ممکن ہی نہیں آپ ایسی جنگ جیت سکیں کہ ایک سیاسی قوت کو اگر آپ قانون کے ذریعے, ڈنڈے کے ذریعے اور کسی طریقے کے ذریعے کریں. تو یہ پلے بک تبدیل کیوں نہیں ہوئی؟ کیونکہ مشاہد صاحب آپ تو ہم سے پہلے سے دیکھ رہے ہیں, سیم پلے بک ہے نا. اگر آپ دیکھ لیں 75 سال سے اسی طریقے سے پاپولر لیڈرشپ کو پہلے فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے, جب بہت پاپولر ہو جاتی ہے اس کے بعد اس کے پر کاٹنے کی کوشش کیے جاتے ہیں. یہی سائیکل اب ریپیٹ ہو رہا ہے نا. یہ کوئی نئی اکرنس تو نہیں ہے. یہ نوجوان جو بیچارے اب نئے بڑے بچے ہوئے ان کو لگ رہا ہوگا ملک میں پہلی دفعہ ایسا ہو رہا ہے. پہلی دفعہ نہیں ہو رہا. جب میں اسٹوڈنٹ تھا, میں نے ہوش سنبھالی تھی لاہور میں, تو ہم بڑے فین تھے ذوالفقار علی بھٹو کے اور پیپلز پارٹی کے. اور مجھے یاد ہے کہ ایک فتویٰ دیا تھا الیکشن میں 113 علماء نے کہ ذوالفقار علی بھٹو کافر ہے, کیونکہ سوشلزم جو ہے, اسلامی سوشلزم کی بات کر رہے تھے. تو آپ اس کا رزلٹ کیا ہوا کہ پورے پنجاب نے 2/3 میجورٹی سے زیادہ 3/4 میجورٹی دی تھی. آپ کو پتا. سو لوگوں کی جو رائے ہوتی ہے نا, وہ افیکٹ نہیں ہوتی ان چیزوں سے, کہ جو کیمپین ہو یا ڈرٹی ٹرکس کیمپین ہو یا ڈس انفارمیشن کیمپین ہو. فائٹ اٹ آن دا میرٹس. تو میں سمجھتا ہوں کہ جتنے بھی اسٹیک ہولڈرز ہیں ان کو یہ سمجھنا چاہیے کہ پاکستان اب 2023 ہے. اٹ از ناٹ ایون دا پاسٹ. آپ کامیاب نہیں ہوئے تو اس وقت ایک راستہ نکالنے کی کوشش کریں. اگر کوئی ادھر نہیں ملتا, میں تو یہ کہوں گا کہ ایک بندہ ہے کراؤن پرنس محمد بن سلمان MBS سعودی عربیہ کا, اس کا اثر حزب اختلاف میں بھی ہے, حزب اقتدار میں بھی ہے. ویسے بھی وہ خادمین حرمین شریفین کے سعودی عربیہ کے ہیں. تو بھٹو صاحب کے زمانے میں آپ تو بہت اس کو پیدا میں نہیں ہوئیں گے شاید, 1977 میں وہ کس نے نیگوسیشن شروع کی تھی PNA اور پیپلز پارٹی کے درمیان؟ سعودی سفیر تھا ریاض الخطیب 1977. تو میرے خیال میں اگر یہ ہے تو اسلامی برادری کے سولیڈیرٹی کے حوالے سے اب ان کو گارنٹر بنانے, لیٹس بی لویل ٹو دا آبجیکٹو. اگر چین ایران اور سعودی عربیہ کی صلح کرا سکتا ہے تو سعودی عربیہ بھی پاکستان میں اگر استحکام لانے کے لیے ایک راستہ نکال دے تو بڑا اچھا ہو جائے گا. میرے خیال میں عمران خان صاحب سے بھی روابط بحال ہو گئے ہیں. وہ بتا رہے تھے کہ میں رابطے میں ہوں عمران خان صاحب. میرے خیال میں عمران خان صاحب کے رابطے سب کے ساتھ ہیں انکلوڈنگ دا امریکنز. اچھا, تو وہ جو سارا انہوں نے سارٹ آؤٹ کر لیا. نہیں, وہ ہو گیا, وہ صلح صفائی بھی ہوگی, معافی نامے بھی سارے ہو گئے. حکومت کو پریشان ہونا چاہیے اس بات سے. دیکھیں جی, لیکن وہ فیصلے واشنگٹن میں تو نہیں ہوں گے نا, فیصلے تو پاکستان کے اندر ہوں گے, اور فیصلے ہم خود کریں, کیونکہ ووٹ تو بائیڈن نے نہیں دینا یا امریکنوں نے نہیں دینا, ووٹ تو ہمارے لوگوں نے دینا نا. سو بھی الیکشن ہوگا پنجاب کا KP کا وقت کے اوپر, جو 90 دن میں ہونے چاہیے الیکشن جیسا کہ آئین میں لکھا ہے. میں تو کہتا ہوں کہ آئین کو فالو کریں, اور نو پارٹی ورتھ اٹ سالٹ ول رن اوے فرام دا الیکشنز. لیکن مجھے لگ رہا ہے کہ جب میں جرنلسٹ تھا 80s میں, تو جنرل ضیاء الحق کا دور تھا, انہوں نے ایک بڑی انٹرسٹنگ بات کی تھی کہ انتخابات اس وقت ہوں گے جب مثبت نتائج آئیں گے, اور وہ مثبت نتائج کی تلاش میں انہوں نے 79 میں الیکشن پوسٹ پون کیے, اور وہ 6 سال کے بعد الیکشن کرایا, اور وہ بھی نان پارٹی الیکشن تھے. تو میرے خیال میں ضیاء الحق تو چلے گئے ہیں, لیکن ان کی سوچ ابھی بھی زندہ ہے, اور وہ سوچ جو ہے کہ مثبت نتائج کی خواہش, کاوش, کوشش کہہ لیں, وہ ہے. لیکن ہم بھول جاتے ہیں کہ وی آر ٹاکنگ ان 2023. سوشل میڈیا ہے, دوسرا دور مختلف ہے. تو ابھی آپ کو لگتا کیا ہے؟ ایک تو آپ نے کہا ہونے چاہیے, ہوں گے, ہوتے نظر آ رہے ہیں آپ کو پنجاب اور KP کے الیکشنز وقت پہ, بیکاز سپریم کورٹ کے ساتھ بھی ایک پھڈا پڑ گیا ہے, آج وہ زیادہ ایسکلیٹ ہو گیا. دیکھیں جی, الیکشنز, میں بات کر رہا ہوں جنرل الیکشنز کی, لیکن اس وقت یہ ہم ایک یونیک جگہ پہ کھڑے ہیں نا. میں سمجھتا ہوں کہ میں نے اس سے ابھی شروع میں پروگرام میں آپ کو اپنا فارمولا دیا تھا کہ یہ شروع کر دیں, تو اس میں اگر ایک پیکج ڈیل آ جائے جس میں نیشنل الیکشنز, صوبائی الیکشن بھی آ جائیں, اور اس میں سب شامل ہو جائیں, تو وی شوڈ ریئلائز کہ 2023 اٹس ناٹ اے کوسچن آف اف, اٹس اے کوسچن آف وین. دس از دا الیکشن ایئر. الیکشن اس سال ہونے ہیں.
اگر الیکشن نہیں ہوں گے تو دین آل بیٹس آر آف. لیکن یہ تو 8 اکتوبر کو بھی الیکشن ہونے کی گارنٹی نہیں ہے. یہ تو کہہ رہے کہ بھئی اگر 8 اکتوبر تک بھی حالات ٹھیک نہ ہوئے, پیسے نہیں ہیں, سیکیورٹی کے کنسرنز ہیں, یہی جا کر الیکشن, یہی ریزنز دے کے الیکشن آگے کروا رہے ہیں نا. 3 مہینے میں کون سا منو سلوا آ جائے گا؟ 3 مہینے میں 75 سال سے سیکیورٹی اسٹیٹ ہے, کون سی ایسی تبدیلی آ جائے گی جی کہ ہمارے جو سیکیورٹی کنسرنز ختم ہو جائیں گے؟ 8 اکتوبر کو بھی نہیں ہونے الیکشن. دو بڑی ایک افسوسناک ٹرینڈ ہے ہمارے ہاں, ایک خوف اور ایک نفرت. میرے خیال میں اس کو دور کرنا پڑے گا. ہماری خواہش کی بات نہیں, فیصلہ پاکستانی عوام کا ہے. ہم خود, پاکستان خود ایک پیداوار ہے جمہوریت کا, بیلٹ باکس کا. قائد اعظم نے پاکستان کو فوجی بندوق کے ذریعے پہ نہیں لیا, یا برٹش نے تشتری پر نہیں دیا. اٹ واز اے ڈیموکریٹک پولیٹیکل اسٹرگل, ایک سیاسی جماعت تھی اور تھرو دا بیلٹ باکس لیا. تو یہ ہماری ڈی این اے میں ہے, ہماری بنیاد ہے, جمہوریت اور انتخابات اور بیلٹ باکس. میرے خیال میں اگر کوئی روکنے کی کوشش کی گئی تو اس کے نتائج ملک کے لیے اچھے نہیں ہوں گے, اور جو روکنے کی کوشش کریں گے ان کے لیے بھی اچھے نہیں ہوں گے. تو پھر کیا نتائج ہوں گے؟ ایمرجنسی, مارشل لا, کوئی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ, اس طرح کی کوئی چیز دیکھ رہے ہیں؟ دیکھ چکے ہیں, یہ تو کوئی نئی بات نہیں ہے. لیکن کون سا 4 دفعہ مارشل لا لگا ہے, 4 دفعہ سافٹ کو ہوا ہے, 4 ملٹری کوز ہوئے, 4 سافٹ کوز. عمران خان صاحب والا جو آپ کہتے ہیں اس کو سافٹ کو, میاں نواز شریف کے خلاف بھی سافٹ کو ہوا, مشرف صاحب کو بھی سافٹ کو سے نکالا, 93 میں بھی سافٹ کو ہوا جب میاں صاحب کو نکالا گیا تھا. تو یہ سافٹ کوز بھی ہمیں دیکھ لیا, ایمرجنسی بھی دیکھ لیا آپ نے. آپ یہ دس از نتھنگ نیو. کون سا کوئی ایٹمک ایکسپلوژن ہے, سارا کچھ ہے. تو میرے خیال میں بہتر یہی ہے کہ ہم تنگ نظری سے کام نہ لیں اور اس وقت آگے بڑھیں. اور جو میں نے کوشش کی ہے فارمولا دینے کی ایز اے کنسرن پاکستانی, میں تو پاکستان کی بات کر رہا ہوں کہ ایک راستہ دیا جائے تو سیاسی لوگ فیصلہ کر سکتے ہیں. کیونکہ اگر سیاسی لوگ فیصلہ نہیں کریں گے, خلا پیدا ہوگی, حالات خراب ہوں گے, پھر کوئی اور فیصلہ کرے گا. Then all bets are پر یہ جو پہلے فیصلے کوئی اور کرتے تھے, اب آپ کو لگتا ہے وہ مارجن بھی ہے ہمارے پاس کوئی اور فیصلہ کرے؟ بیکاز پہلے تو چلے مٹھائیاں, وہ جو پورے ہار پہنائے جاتے تھے, اب تو وہ نہیں ہوگا. نہیں, میرا اب بالکل نہیں ہوگا. بالکل وہ گنجائش نہ ہونا چاہیے. دیکھیں نا, پولیٹیکل پروسیس ہے, اور اس کو یہ نہ بھولیں کہ دنیا میں کیا ماحول ہے ارد گرد آپ کے. ایک طرف مودی بیٹھا ہے, ایک طرف امریکہ بیٹھا ہے, وہ تو چھوڑے گا نہیں آپ کو. اور افغانستان سے آپ کے تعلقات بھی ٹھیک نہیں ہے, وہ تو آپ کی فالٹ لائنز کے پیچھے پڑے ہوئے ہیں. تو یہ ملک کی قومی سلامتی کو نقصان پہنچے گا. اور اس کو بڑا ضروری ہے کہ ہمارے ادارے کو پرزرو کریں. جو فوج ہے یا عدلیہ ہے, ان کا وقار, یا پارلیمنٹ بھی سر, پارلیمنٹ کو بھی ان کو چاہیے اپنی عزت کرائیں. بالکل پارلیمنٹ, ایبسولوٹلی پارلیمنٹ. بلکہ میں تو کہتا ہوں, اس لیے میں کہتا ہوں اس کی کریڈیبلٹی بحال کریں. اٹ شوڈ بی دا محور آف ڈیسیژن میکنگ. ان کو جو ایک اتنی بڑی پارٹی جو پارلیمنٹ سے باہر ہے, ان کو واپس بلایا جائے, شامل کیا جائے اس پروسیس میں. اور یہ تو حکومت کے بھی مفاد میں ہوگا, ملکی مفاد میں بھی ہوگا, اور ایک اعتماد بھی بحال ہوگا کہ ایک راستہ نکل رہا ہے. اگر ہم یہ کوشش کریں گے کہ ہم کسی کو کرش کر سکتے ہیں, یہ ناممکن. جب آپ کی ٹیلی ویژن اپیرنسز ہوتی ہیں, آپ کی تقاریر ہوتی ہیں نا, تو پھر یہ سوال بھی آپ سے پوچھا جائے گا, اور پہلے پوچھا بھی گیا ہے, یہ ریومرز بھی ہیں, یہ جو کوئی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ ہے جس کے لیے آپ کا نام بھی سرکولیٹ ہو رہا ہے, کوئی آپ سے بھی رابطے ہوئے ہیں, کیونکہ آپ جب ایسے وقت پہ آ کے ووکل ہوتے ہو, کہتے ہیں کچھ ہو رہا ہے بیک ڈور. میں نے تو کئی مہینے سے, کئی سالوں سے میری تقریر بڑی کلیئر ہوتی ہے. آئی اسپیک ابو پارٹی لائنز, آئی اسپیک فار دا نیشنل انٹرسٹ. سر اس لیے آپ ایک بڑے کنسنسس کینڈیڈیٹ کی طور پہ اپنے آپ کو پیش کرتے ہیں نا, اس لیے اس میں بھی لوگ کہتے ہیں کیا ہو رہا ہے. میرا تو ایک ہی چیز ہے کہ اس دلدل سے راستہ نکلے اور ہم مسئلے حل کریں. تو اٹس نتھنگ اباؤٹ مائی پرسن, اٹس اباؤٹ پاکستان. تو آپ سے کوئی رابطہ وغیرہ, کوئی ٹیکنوکریٹک سیٹ اپ کی سنگن, وہ کوئی ری امیجن بھی کرنا تھا پاکستان کو؟ نہیں, وہ مجھے میرا اس سے کوئی آپ سے رابطہ. یہ جو میں آپ کو دے رہا ہوں, میں اپنا مشاہدہ دے رہا ہوں. اٹس ٹوٹلی مائی اون ویو, اینڈ آئی سے اٹ ویری اوپنلی اینڈ فرینکلی. اور نہ کسی سے پوچھ کے, نہ این او سی لے کے ہم سیاست کرتے ہیں, نہ کسی سے پوچھ کے کوئی بات کرتے ہیں. آئی تھنک ایز اے پاکستانی, ایز اے کنسرنڈ پاکستانی, ہمارا فرض ہے کہ سچ بات کریں, کلمہ حق کہیں, اور صحیح بات کریں, اور راستہ دکھائیں. آگے آپ لوگ کہتے ہیں کہ پارلیمنٹ میں آپ کچھ نہیں کرتے, وقت ضائع کرتے ہیں. تو اگر پارلیمنٹیرینز کوئی سنجیدہ بات کر رہے ہیں, مسئلہ کے حل کے ڈھونڈ رہے ہیں, تو آئی تھنک اٹ شوڈ بی ویلکم. سو کہیں نہ کہیں کیا یہ کنسرن ہے, یہ سوچ ہے پی ایم ایل این کے اندر کہ بھائی اتنی انفلیشن کے ساتھ الیکشن میں جائیں گے کیسے؟ اسی لیے وہ کہتے ہیں نا ہمیں وقت بائی کرنا ہے. یہ وقت کتنا بائی کرنا چاہتے ہیں, اور وہ جو وقت خریدیں گے یہ ڈیلے کر کے الیکشن سے, اس میں کیا ایکسپیکٹیشنز ہے؟ کیا ایسا ہوگا کہ یہ پاپولر ہو جائیں گے اور الیکشن جیتنے کی پوزیشن میں آ جائیں؟ وقت تو اگر بائی کرنا تھا تو وہ پھر جب
चेंज ओवर हुआ तो उस वक्त हो सकता था, देयर वाज अ गुड अपॉर्चुनिटी। अब तो वो गया ना कि जो उनकी पिछली गवर्नमेंट की नालायकियां थी, और आपने जब देखा इवन ओपिनियन पोल से कि मार्च अप्रैल में तो सबसे जीरो थी पॉपुलैरिटी पीटीआई की और इमरान खान साहब की, और उसके बाद वो उनकी और स्ट्रेचर बन गया है आफ्टर द चेंज ओवर। तो उनको तो मेरे ख्याल में इस चेंज ओवर का फायदा सबसे ज्यादा इमरान खान को हुआ है कि वो एकदम पार्टी रिवाइव होगी है। उनके बंदे रो रहे थे, मुझे याद है पार्लियामेंटेरियंस, कि हमें टिकट नहीं मिलेंगे, हम आपकी पार्टी में ज्वाइन करेंगे या पीपल्स पार्टी में आएंगे। यानी आप इमरान खान साहब की बी टीम बन के खेल रहे हैं ना इस वक्त गवर्नमेंट में, मतलब आप उनको हर तरीके से आसान शॉट्स पकड़ाते जा रहे हैं, वो छक्के मारे उसके ऊपर आप उनको मौका दे। उनको तो बड़ा फायदा हुआ है सियासी तौर पर लास्ट 1 ईयर में पॉलिटिकली, क्योंकि वो उनकी पॉपुलैरिटी बढ़ी है। क्या करेंगे पीएपएलएन को सियासी तौर पे अगर अपने आप को दोबारा खड़ा करने में? कंस्टिट्यूएंसी पॉलिटिक्स, नेशनल पॉलिटिक्स में इलेक्शन कैंपेन की और चीजें होती हैं, और अगर मिल के इलेक्शन लड़े, मेरा तो ख्याल है मियां साहब वापस आए। हाँ, मियां साहब वापस आए, पड़ेगा उससे। आई थिंक मियां साहब इज अ वोट ग्रैबर, वोट कैचर, एंड उनकी जेन्युइन पॉपुलैरिटी भी है, उनकी पर्सनैलिटी भी ऐसी है कि इट्स लाइक। अंडरस्टैंडिंग क्या है कि जब इलेक्शन के हम करीब आएंगे तब मियां साहब आएंगे, अगर मियां साहब के आने का मतलब ये होगा कि इलेक्शन हो जाएंगे? ये मैं नहीं कह सकता, लेकिन ये है कि अगर मियां साहब की वापसी और पीडीएम का इत्तेहाद कायम रहा, then I think we can give a run for the money for IK in the elections. बहुत शुक्रिया। मुशाहिद हुसैन सईद सब मौजूद थे। इस मुल्क के अंदर पॉलिटिकल विक्टिमाइजेशन के लिए अफसोस के साथ स्क्रिप्ट वही रहता है। फातिमा जिन्ना हो, बेनजीर भुट्टो हो, या कोई भी सियासी क़यादत, एक मजहब कार्ड इस्तेमाल किया जाता है, चाहे वो उनकी पर्सनल लाइफ को लेकर, उनके अकीदे को लेकर। 35 साल हो गए, उसके बावजूद स्क्रिप्ट बिल्कुल हूबहू वैसा है जैसे आज हम देख रहे हैं। वो किस तरह, ब्रेक के बाद आपको बताएंगे। हमारे साथ वेलकम बैक जी। पाकिस्तान की सियासत गोल गोल दायरों में घूमी चली जा रही है। आज जो कुछ हो रहा है इस मुल्क के अंदर, ये बिल्कुल एक्शन रिप्ले है जो हमेशा से मुख्तलिफ सियासी कुव्वतों के खिलाफ हरबे इस्तेमाल किए जाते हैं हमारी सियासत के अंदर, उसको दोहराया जा रहा है। आज हमने देखा मुफ्ती सईद साहब जो कि इमरान खान साहब के जो निकाह था उसके पढ़ाने वाले थे, उनके बयानात कुछ सामने आए और उसमें उन्होंने बताया कि किस तरह से इमरान खान साहब का जो निकाह है वो मशकूक है, क्योंकि शायद कोई इद्दत की मुद्दत पूरी नहीं हुई। तो मुफ्ती सईद साहब का ये जो इंटरव्यू है ये गालिबन किसी सर्दी के महीने में रिकॉर्ड हुआ, लेकिन रिलीज आज किया गया, जिसमें वो ये क्लेम कर रहे हैं। जरा सुनिए। शीरा बीबी साहिबा के साथ जो खवातीन उस घर में मौजूद थी, हमने उनसे पूछा कि निकाह के लिए जो शरई तकाजे होते हैं उसके मुताबिक सब कुछ हो चुका, उन्होंने कहा हो चुका। दीगर ज़राए से भी और मीडिया से भी मालूम हुआ कि जो मुझसे कहा गया था वो दुरुस्त नहीं था, तो शरई एतबार से ये निकाह फासिद हुआ। इन दोनों हज़रात को बुलाया और फिर इनका निकाह दोबारा हुआ, और वो तकरीबन याद पड़ता है कि 1 माह के बाद हुआ। और सो प्रिडिक्टेबल, इस मुल्क के अंदर अगर कुछ और नहीं मिलता फिर लोगों के या तो जाती जिंदगी में जो भी उनके रुझानात हैं उनके ऊपर सवाल उठा दो, उनके निकाहों के ऊपर सवाल उठा दो, उनकी जो भी जो पर्सनल जाती इक्वेशन है उसके ऊपर सवाल उठा दें। ये ज्यादा पुरानी बात नहीं है। बेनजीर भुट्टो साहिबा के बारे में भी ऐसा ही एक बयान 35 साल पहले मौलाना अब्दुल कादिर आजाद साहब ने दिया, और जब कोई दलील मंतक सियासी तौर पे अगर आप मुकाबला नहीं कर पाते तो फिर आप इस तरह की ही बातें जो हैं उनको ज्यादा वेटेज देते हैं। सो बेनजीर साहिबा के निकाह के बारे में उस वक्त मौलवी हजरात साहब क्या फरमाते थे, जरा सुनिए। नजीर साहिबा इस्लाम से खारिज हो गई हैं, उनका निकाह टूट गया है। अगर वो तौबा नहीं करती तो कतई तौर पर वो इस्लाम में दाखिल नहीं हो सकती और मुसलमान नहीं समझी जा सकती। अब जो शख्स उनको मुसलमान समझकर उनसे सियासी, समाजी, अदबी, इंतखाबी ताउन करेगा वो इस्लाम से खारिज है। मैं कुरान सब पर उठाकर कहता हूं कि वो जन्नत में नहीं जा। सियासी मुकाबला करें जी, सियासी तौर पे बड़े रिसोर्सेज होते हैं हुकूमत के पास, उसको इस्तेमाल करें, लेकिन ये खुदा के लिए ये करना बंद कर दें। चाहे इस मुल्क में फातिमा जिन्ना हो, उनके खिलाफ भी कुछ इसी किस्म की र्यूमर्स जो थी उस वक्त के आमिर और डिक्टेटर अयूब खान साहब ने फैलाई। नतीजा क्या हुआ? 0/0। बेनजीर साहिबा के निकाह के ऊपर क्वेश्चन किया, क्या नतीजा निकला? कुछ भी नहीं। बेनजीर साहिबा ज्यादा पॉपुलर हुई और उसके बाद मुल्क की 2 मरतबा वजीर आजम बनी। सो ये दोबारा जो एक निकाहों के लोगों के वो हलाल है, हराम है, उनकी लेजिटिमेसी के बारे में सवालात उठाने ट्राई करके देख लें। माजी के सारे पिटे हुए फॉर्मूले, होगा कुछ नहीं। प्रोग्राम का वक्त खत्म हो गया। अपना फीडबैक देना मत भूलिएगा। ख्याल रखिए। खुदा।